बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। ना अदलिया और ना न्यूट्रल्स, खान साहब ने अब एक फ़ाइनल फ़ैसला कर लिया है और ये फ़ाइनल फ़ैसला क्या है इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। लंदन प्लान किस हद तक ख़तरनाक हो चुका है, खान साहब ने क्या इंकिशाफ किया, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर बाजवा के ससुर के पास नवाज शरीफ के कौन से राज थे, इसकी कहानी भी आज के इस प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। और फिर जवाबी हिकमत अमली, खान साहब ने इंतहाई अहम केसेस में एक अपना नुमाइंदा मुकर्रर कर दिया है। व्यूअर्स, आपको बताएं कि इस वक्त मुल्क में जो कुछ भी हो रहा है और हालात जिस तरफ भी जा रहे हैं, इसमें पाकिस्तान के ताकतवर हलकों का बाकायदा हाथ है। माजी में कुछ डील्स हुई, खुफिया डील्स, नवाज शरीफ को पाकिस्तान से बाहर निकाला गया और उसमें जनरल बाजवा का बाकायदा हाथ था, जो इमरान खान को मजबूर करते रहे, बताते रहे, और ये प्लेटलेट्स का ड्रामा आपके सामने आया। व्यूअर्स, आपको बताएं कि कुछ निकात जद्दा प्लान के हमने आपके सामने रखे और खान साहब ने कुछ रोज़ बाद ही इसकी तस्दीक कर दी। फिर मैंने आपको लंदन प्लान भी बताया कि लंदन प्लान जो है बनाया गया। अब खान साहब ने लंदन प्लान के हवाले से भी तस्दीक कर दी है और खान साहब ये कहते हैं कि मुल्क को तबाही से अब सिर्फ अदलिया बचा सकती है और अदलिया को बचाने के लिए हमें सड़कों पर निकलना होगा। बहुत ही अच्छा होता कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट अपनी रिट को कायम करने के लिए वक्त के वज़ीर-ए-आज़म को बुलाती और पूछती कि भाई तुम्हें मसला क्या है। लेकिन यहाँ पर पटिशन्स का ऐसा खेल खेला गया कि एक पटिशन, फिर दूसरी दरख्वास्त, फिर दूसरा फ़ैसला, फिर चौथा हमला, और यही इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है पानीपत की एक जंग जो है वो हमें नज़र आ रहा है। इस सूरत हाल का जायज़ा लेने से पहले आपको बताएं कि खान साहब ने खिताब किया है, उनके कुछ निकात बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। वो ये कहते हैं कि वाज़ेह हो गई बात कि हुकूमत 14 मई को इलेक्शन नहीं कराएगी और अब ये अदलिया के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करने वाले हैं। आपको ये भी बता दें कि एक बयान जो है ना वो जारी हुआ है कि हुकूमत किसी सूरत भी मौजूदा चीफ जस्टिस की मौजूदगी में इलेक्शन नहीं करवाएगी। मैंने कुछ रोज़ पहले आपको ये बताया था और एक बाखबर ज़राए जो पाकिस्तान के मीडिया पर रिपोर्ट किया गया, उस खबर के मुताबिक हुक्मरान इत्तेहाद 16 सितंबर के बाद इलेक्शन के लिए किसी भी तारीख के लिए तैयार होगा। पार्लियामेंट की मुद्दत में तौसी के इम्कान को भी मुस्तरद कर दिया, जैसा कि माजी में हुक्मरान इत्तेहाद के कुछ रहनुमाओं ने इशारा दिया। ज़राए कहते हैं कि हम 13 अगस्त से आगे नहीं जाएंगे। 13 अगस्त को कौमी असम्बली अपनी मुद्दत मुकम्मल करेगी। कहा जाता है कि 13 अगस्त से आगे जाने से हुक्मरान इत्तेहाद को सियासी लिहाज से बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। अगर PDM और PTI वाले इलेक्शन की तारीख के हवाले से किसी मुआहदे के लिए बातचीत का सिलसिला जारी रखते हैं तो कौमी असम्बली की तहलील जुलाई में मुमकिन है, लेकिन जून में किसी भी तरह से ऐसा नहीं होगा। हुकूमत बजट के मामले पर समझौता नहीं करेगी। अच्छा, अब ये हो क्या रहा है? कुछ रोज़ पहले मैंने आपको ये बात बताई थी, ज़्यादा दिनों की बात नहीं है, कि मौजूदा चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट का इंतज़ार किया जा रहा है, क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि इन हालात में जब इनकी मर्ज़ी का जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, जो सुप्रीम कोर्ट के अगले चीफ जस्टिस बनने जा रहे हैं, जब वो कुर्सी पर नहीं होंगे तो शायद उन फैसलों पर अमल दरामद करवाना इतना आसान नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल बेंच से या फिर इनकी मर्ज़ी के जो जज साहिबान हैं उनके ज़रिए नवाज शरीफ को क्लीन चिट दी जाएगी। वो तमाम कवानीन जो पार्लियामेंट से पास करवाए गए और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उनकी समाअत कर रहा है, इनके हवाले से भी अदालत के ज़रिए इनकी तौसीक करवाई जाएगी, इनको मनवाया जाएगा। और ये तमाम काम जो हैं वो जस्टिस उमर अता बंदयाल की मौजूदगी में शायद नहीं हो सकते। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर माजूल हो चुकी है। 3 जजेस सिर्फ कुर्सी पर बैठे हैं और 6 जजेस उनका साथ दे रहे हैं, लेकिन बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की रिट मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई है और इसमें PDM और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का बाकायदा हाथ है। खान साहब ने जो बातें और भी कई व्यूअर्स में मैं आपके सामने रख देता हूं। खान साहब ये कहते हैं कि हमारे पास अब कौम को सड़कों पर निकाल कर अदलिया के साथ खड़े होने के अलावा अब कोई रास्ता जो है वो नहीं बचा। मुल्क के आइन को तबाह करने की तैयारी लंदन प्लान के तहत कर ली गई। अब अगर पाकिस्तान बच सकता है तो वो सिर्फ अदलिया के ज़रिए बच सकता है। अगर ये अदालतें ना होती तो हुकूमत मुझे कब का जेल में डाल चुकी होती। हमारी लड़ाई अब माफियाज और उनके हैंडलर्स के साथ है।
चीफ जस्टिस ने हमें कहा कि उनके साथ मुज़ाकरात करें, हम मुज़ाकरात में बैठ गए। हमने कहा कि संजीदा हैं तो 14 मई तक असम्बलियाँ तहलील कर दें और फिर एक रोज़ इलेक्शन कराते हैं। इलेक्शन कराते हैं तो कराएं। उन्होंने कहा कि पहले बजट पेश करेंगे। ये सिर्फ टाइम ज़ाया कर रहे हैं। उनकी बदनीयती मालूम हो गई ताकि 14 मई की तारीख गुजर जाए। अब ये कहते हैं कि हम अक्टूबर तक बैठे हैं। अदलिया के खिलाफ कार्रवाई के अलावा लंदन प्लान में नवाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान को रास्ते से हटाओ, उनके लोगों पर तशद्दुद करो, सख्तियाँ करो, उनको जेलों में डालो, उन पर केसेस करो ताकि ये अदालतों में चक्कर लगाते रहें। कौम से अपील की है खान साहब ने और ये कहते हैं कि फैसला कुन वक्त है, आपको निकलना पड़ेगा। ये नहीं निकले तो ये मुल्क रहने के काबिल नहीं रहेगा। शौकत खानम हस्पताल के 10% कंसल्टेंट छोड़कर जाने वाले हैं। कुछ चले गए हैं लेकिन हमने यहाँ रहना है, इसलिए अपने हकूक़ की जंग लड़ना होगी। आज भी पूरी कौम सड़कों पर होगी और लाहौर में बाकायदा एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई और जम्मे गफ़ीर है, ज़मान पाक से खान साहब निकल पड़े हैं और उन रैली की जो है वो क़यादत कर रहे हैं। व्यूअर्स, ये पाकिस्तान के हालात हैं। मैं आपको एक ऐसी रियासत के हालात बता रहा हूँ जो हाउस ऑफ शरीफ की मर्ज़ी से इस वक्त चल रही है। हाउस ऑफ शरीफ के किरदारों को अगर इनकी मर्ज़ी का इंसाफ नहीं मिलेगा तो ये रियासत पाकिस्तान को भी कुर्बान करने से पीछे नहीं हटेंगे। और इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पर भी एक ख़ास किस्म का दबाव हमें नज़र आ रहा है। और दबाव कहाँ से डल रहा है? लंदन वाले बाबे ने ये दबाव डालना शुरू किया और लंदन से ही सब कुछ जो है वो किया जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर खान साहब जो इस वक्त आम आदमी की जंग लड़ रहे हैं, इस जंग के लिए जीतने के लिए अवाम को अब सड़कों पर आना पड़ेगा, क्योंकि अगर अवाम सड़कों पर नहीं आई ना तो फिर हाउस ऑफ शरीफ, हाउस ऑफ जरदारी की ग़ुलामी पाकिस्तानी कौम को फिर मुबारक हो। पाकिस्तान के अंदर ख्वाहिशात के लिए लोगों को पोर्टफोलियोज तकसीम किए गए। आसिफ अली जरदारी का बेटा अपने नाना के नक्शे कदम चलकर मुल्क का वज़ीर ख़ारजा बनना चाहता था, उसे वज़ीर ख़ारजा बना दिया गया और इस ताक में बैठा हुआ है कि कब शहबाज शरीफ अगर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने नाअहल किया तो फिर सिंध के डोमिसाइल वाले की बारी आ जाएगी और सिंध के डोमिसाइल वाले को मुल्क का वज़ीर आज़म बना दिया जाएगा। देखिए सितम ज़रीफ़ी, मैं पिछले 2.5-3 बरसों में अपने इस प्लेटफॉर्म पर बैठकर एक बात ज़रूर करता रहा और आज भी करता हूँ कि पाकिस्तान में जमहूरियत की अगर तुम बात करते हो तो फिर जमहूरी निज़ाम लाओ, हकीकी जमहूरी निज़ाम। ये नहीं हो सकता कि 20% लोग मुल्क में वोट डालें और 20% का फ़ैसला पूरे मुल्क पर मुसल्लत कर दिया जाए, यानी 80% अवाम भी उस 20% फ़ैसले के मरहूने मिन्नत हों या उसके तसल्लुत में हों। पाकिस्तान में वोट डालना अगर हम लाजमी नहीं करेंगे तो फिर जमहूरियत नहीं आएगी। पाकिस्तान में होता क्या है जी, 22 करोड़ अवाम, जस्ट फॉर एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, अब तो ये नंबर्स बहुत ऊपर जा चुके हैं। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद अगर 16 करोड़ है तो उसमें से कितने वोटर्स जो हैं वो वोट डालते हैं? 22 करोड़ में से 16 करोड़ रजिस्टर्ड वोटर्स और 2 या 3 करोड़ वोट अगर डाले, यानी जो 2 या 3 करोड़ वोट डलेगा उसमें से भी ये वोट तकसीम होगा मुख्तलिफ सियासी जमातों में और फिर जो जमात सबसे ज़्यादा वोट लेगी वो 22 करोड़ अवाम पर राज करेगी। ये है जमहूरियत। ऐसा नहीं होना चाहिए। दुनिया में बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर वोट मस्ट किया गया ताकि तमाम लोग इस अमल में शामिल हों और फिर फैसला करो। अगर गिनना ही मकसूद है तो गिनती तो ठीक तरह करो ना भाई। शऊर की बात बहुत पीछे रह गई क्योंकि पाकिस्तान में अवाम में शऊर, और अभी वक्त लगेगा, तालीम लिटरेसी रेट ज़्यादा होगा तो फिर लोगों में शऊर आएगा कि कौन सही है कौन गलत है। हमने आलू गोश्त खाने वालों को वोट देना है, हमने सिंध के वडेरों को वोट देना है, हमने इलेक्टेबल्स को वोट देना है, हमने मस्जिद के इमाम के कहने पर वोट देना है, हमने किसके कहने पर वोट देना है या दिल के कहने पर वोट देना है। अभी इसमें वक्त लगेगा क्योंकि पाकिस्तान के अंदर यही रविश हमें नज़र आ रही है। व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि लंदन प्लान के तहत नवाज शरीफ की धमकियां जो हैं वो जारी हैं और कुछ अहम इंकशाफात आपके सामने रख देते हैं। क्योंकि नवाज शरीफ ने उस वक्त जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद पर हमले शुरू किए जब वो मुल्क से बाहर चले गए, और फिर ये भी एक तरीका था कि बाहर निकलो और जब आप इनके नज़र से और इनके तसल्लुत से दूर चले जाओगे तो फिर हम हर्जा सराई भी करेंगे और प्रेशर बिल्डअप करेंगे। नवाज शरीफ ना सिर्फ मौजूदा अदलिया बल्कि मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट को भी दबाव में रखना चाहते हैं।
اس لیے وہ ان دنوں سابق اسٹیبلشمنٹ اور سابق عدلیہ کے خلاف سخت کارروائیوں کا مطالبہ کرتے رہتے ہیں۔ لندن سے اپنے تازہ ترین بیان میں نواز شریف صاحب نے یہ کہا کہ مجھے وزارت عظمیٰ سے ہٹانے اور سزا دینے میں ثاقب نثار، ان کا بینچ، نیب کورٹ کے جج محمد بشیر، جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید ملوث تھے۔ میں آگے بڑھنے سے پہلے صرف ایک بات ضرور کہوں گا کہ پاکستان کی عوام بے وقوف ضرور ہے، اتنی بھی بے وقوف نہیں میاں صاحب کہ وہ آپ کی ان باتوں پر عمل کرے گی، کیونکہ پاناما اس بینچ سے بہت ساری غلطیاں ہوئی، وہ بھی جسٹس جو اعجاز فضل صاحب ہیں جو اس 3 رکنی بینچ میں تھے، انہوں نے بھی یہ جو راز تھا وہ افشا کر دیا کہ جناب یہ بار بار اقامے کی بات کرتے ہیں، یہ معاملہ صرف اقامے کا نہیں، انہوں نے جو تنخواہ لیتے رہے اسے چھپایا اور یہ ایک جرم ہے، لہٰذا آپ اپنے عہدے پر یعنی صادق اور امین نہیں رہے، اور یہ بات بہت عرصے تک چھپائی گئی۔ آج بھی پاناما کا کوئی ذکر نہیں کرتا بلکہ اقامے کو گھسیٹ کر لے آتے ہیں۔ اگر آپ میں اتنا ہی دم خم ہے تو جائیں پھر اس بینچ سے بھی بات کریں، اس جج کے خلاف بھی آرٹیکل 6 کے حوالے سے جو ہے کہ تحت ایک کارروائی کریں، کیونکہ سعد رفیق صاحب اور یہ جو عابد شیر علی صاحب جو ہیں وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ ثاقب نثار کے خلاف بھی آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے، یعنی وہ شخص جو ملک سے بھاگا رہا اور برطانیہ کی فضاؤں میں مزے کرتا رہا 3 برس، آج وہ ثاقب نثار صاحب کے بارے میں یہ بات کر رہا ہے۔ میں کوئی ثاقب نثار کی یہاں پہ طرفداری نہیں کر رہا، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نظام کو استعمال کیا اپنے مقاصد کے لیے۔ یہ جو باتیں نواز شریف صاحب لندن میں بیٹھ کر کر رہے ہیں نا کہ فلاں بینچ میں ملوث تھا، فلاں کی مرضی سے فیصلے ہوتے رہے، تو پاناما کا سکینڈل یہ بھی قوم کو بتا دیں کہ کیا ثاقب نثار نے نکالا، کیا پاناما کا سکینڈل بشیر جو جج ہے اس نے نکالا، کیا پاناما کا سکینڈل جنرل باجوہ کے کہنے پر دنیا کے جو بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں وہ حرکت میں آئے، کیا پاناما کا جو کیس ہے جو ایک سکینڈل تھا وہ فیض حمید نے نکالا، دنیا کو بتایا کہ آپ کی جائیدادیں کہاں کہاں پر ہیں اور کون کون ملوث ہے۔ کیا کہیں گے اس قوم کو اور اس قوم کے بچوں کو جن کی بارے میں آپ کے پاس کوئی پلان موجود نہیں ہے، لیکن یہ ضرور پلان موجود ہے اپنے بچوں کے لیے جو یہ کہتے ہیں کہ ہماری لندن میں تو کیا پوری دنیا میں کہیں بھی، پاکستان میں بھی کہیں جائیداد نہیں ہے، آج کیا ہوا ان جائیدادوں کا یہ بھی قوم کو ضرور بتائیں۔ اب وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان پر چھوٹی سے چھوٹی بات کا نوٹس سوموٹو لیتے ہیں، تو کیا پاکستان کے ساتھ ہونے والے اس بھیانک ظلم پر بھی کوئی از خود نوٹس لیا جائے گا؟ یہ کوئی ظلم نہیں ہوا۔ آپ نے آج تک اس ملک اور قوم کو جو ان کا حق بنتا تھا کہ سچ ان کے سامنے آتا، ان کو بتاتے کہ ان کا وزیراعظم جو 3 بار وزیراعظم کی کرسی پر بیٹھا رہا اس کے پاس یہ جائیدادیں کہاں سے آئی۔ آپ نے اگر ایک بات نوٹ کی ہو نا، یہ بہت ہی حیران کن بات ہے، پاکستان دنیا کا وہ ملک ہے جب سیاستدان سیاست میں آتے ہیں تو ان کے اثاثے کچھ اور ہوتے ہیں، جب وہ حکومت میں آ جاتے ہیں تو ان کے اثاثے ان میں بہت 3 فولڈ اور 4 فولڈ جو ہے اضافہ ہوتا ہے۔ کبھی آپ نے سوچا اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ ان کے آدھے بچے، آدھا خاندان بزنس کرتا ہے، آدھا خاندان حکومت کرتا ہے، اور پھر انہوں نے بیربل، شاہد خاقان عباسی جیسا، خواجہ سعد رفیق جیسا، اور سب سے بڑا جو جنرل بیربل ہے وہ خواجہ آصف جیسا رکھا ہوتا ہے، جو کسی نہ کسی کے کہنے پر بیانات جو وہ جاری کرتے ہیں۔ یہ سب کچھ پاکستان میں ہوتا ہے۔ حکومت میں رہیں، ایسی پالیسیز بنائی جائیں جس سے رمضان شوگر مل کو فائدہ پہنچے، جس سے اومنی گروپ کو فائدہ پہنچے، یہ پاکستان میں سب کچھ ہوتا ہے۔ اسی لیے ایک قانون یہ پاس کروائیں خدا کے لیے، جب خان صاحب حکومت میں آئیں، اور جس کی بھی حکومت ہونی چاہیے اس کا مطالبہ کریں، خدا کے لیے مطالبہ کریں کہ پاکستان میں الیکشن میں ووٹ ڈالنا فرض ہوگا، لازمی ہوگا۔ اگر آپ لازمی نہیں کریں گے تو پھر اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ 1 کروڑ لوگ جو ہیں وہ فیصلہ کریں گے اور 22 کروڑ عوام پر وہ راج کریں گے۔ اور دوسرا کہ جو سیاست میں ہو اس کا خاندان کا کوئی فرد جو ہے بزنس نہیں کرے گا، کیونکہ یہ سبسڈی دیں گے کس کو؟ رمضان شوگر مل کو، اپنے دوستوں کو، اپنے بھائیوں کو۔ یہی مسئلہ ہے پاکستان کا۔ کیا یہ مجرم کبھی عدالت میں بلائے جائیں گے؟ یہ بھی نواز شریف نے کہا کہ کیا جنرل فیض حمید اور ثاقب نثار سے پوچھا جائے گا کہ جسٹس شوکت صدیقی کو بینچ سے کیوں ہٹایا گیا؟ جنرل فیض حمید نے شوکت صدیقی کے گھر 2 مرتبہ جا کر کیوں کہا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو سزا دینا قومی مفاد میں ہے، اور اگر انہیں ضمانت ملی تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی؟ دیکھیں، جب یہ معاملہ شروع ہوا اس وقت ہی صدیقی صاحب جو ہیں وہ میدان میں آ گئے اور ڈٹے رہے
اور ان کا ایک اپنا موقف ہے. اس کے اوپر بھی اب تو حکومت آپ کی ہے نا, بحال کر دیں صدیقی صاحب کو اور ثابت کر دیں, کیونکہ ہاؤس آف شریف آپریٹ کیسے کرتا ہے. آپریٹ ایسے کرتا ہے کہ اپنے خلاف جو واقعات ہوتے ہیں یا انویسٹیگیشنز ہو رہی ہوتی ہے اسے نیل کیا جاتا ہے خبروں کی حد تک. یعنی ڈیلی میل میں بھی جو فیصلہ آیا, جو معاہدہ کیا گیا, آج بھی وہ قوم کے سامنے نہیں ہے. ایک بند کمرے میں معاہدہ ہوا, لیکن پاکستان کے میڈیا میں کیا خبریں چلی وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. کیا ٹرمز تھی جس کے مطابق, جس کے تحت اس کیس کو ختم کروایا گیا, یہ بھی قوم کو بتائیں شہباز شریف صاحب. پھر دوسری طرف نواز شریف نے یہ کہا کہ آج میں سرخرو ہو گیا, اور پھر بعد میں وہ کیس بھی بدل گیا کاوہ موسوی کا. تو یہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزوں کو اپنے حق میں استعمال کرتے ہیں, اور یہی ان کا طریقہ واردات ہے. اگر یہی طریقہ واردات ہے اور آپ یہ سمجھتے ہیں تو صدیقی صاحب کو بحال کروائیں, تاکہ قوم کو معلوم ہو سکے جہاں پر آپ مطالبہ کر رہے ہیں نا فیض حمید اور جنرل باجوہ کے احتساب کا, وہیں پر اگر آپ کے نزدیک صدیقی صاحب ٹھیک تھے تو ان کو بحال کر کے ان کو انصاف دیں. اگر ان کو انصاف مل گیا تو پھر آٹومیٹکلی یہ بھی اسٹیبلش ہو جائے گا کہ ہاں واقعی آپ کے ساتھ جو ہے زیادتی ہوئی تھی, اور لے لیں پھر پنگا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے, اور آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ صدیقی صاحب سچے ہیں کہ آپ سچے ہیں. یہ 2 سال کی محنت کیا تھی, اور نواز شریف کو سزا دلوانے میں کون سا قومی مفاد تھا, یہ سوال کیا گیا ہے نواز شریف کی طرف سے. کیا جنرل فیض حمید سے پوچھا جائے گا کہ جسٹس صدیقی کو کیوں کہا کہ نیب کورٹ میں سزا تو ہونی ہی ہوتی ہے, اب صرف سزا کی مدت طے ہونا باقی ہے. ان کو کیسے معلوم تھا کہ سزا تو ہونی ہی ہے؟ کیا جج محمد بشیر سے پوچھا جائے گا کہ جنرل فیض حمید کو کیسے علم تھا کہ سزا تو ہونی ہے؟ کیا انور قاسی سے سوال کیا جائے گا کہ انہوں نے جسٹس صدیقی کو کیوں بینچ سے ہٹایا اور کہا کہ خاموش رہیں اور اوپر سے حکم ہے؟ یہ جو اوپر والے ہیں نا, اب آپ کے بہت قریب ہیں, اب یہ اوپر والے ساتھ آ کر بیٹھ گئے ہیں, تو یہ ساتھ والوں سے کہیں کہ آپ کو سرخرو کریں, اور یہ جو اوپر والے تھے ان کا احتساب کریں. کیوں نہیں کرتے آپ آرٹیکل 6 کی کارروائی, کیوں نہیں کرواتے کورٹ مارشل؟ جنرل فیض کا کروانا کروائیں, پھر ساتھ جنرل باجوہ کا بھی کورٹ مارشل کروائیں. اوپر سے حکم کس کا تھا؟ کیا اعجاز الاحسن سے بھی پوچھا جائے گا کہ انہوں نے بطور مانیٹرنگ جج اس انصاف کے قتل میں کیا مانیٹرنگ کی تھی جو آج تک چلتی جا رہی ہے. پاناما میں جو ریولیشنز ہے وہ آپ کی ہوئی, اور آپ سپریم کورٹ پاکستان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. کیا جنرل باجوہ سے پوچھا جائے گا کہ ان کی سرپرستی اور ناک کے نیچے جنرل فیض یہ سب کچھ کیسے کرتا رہا؟ ویورز آپ کو بتائیں کہ نواز شریف کے ان سوالات کے جواب تو شواہد کے ساتھ موجود ہیں, کچھ میں نے آپ کے جواب سامنے بھی رکھ دیے, لیکن نواز شریف صاحب کیا آپ سے کبھی یہ پوچھا جائے گا کہ جنرل باجوہ نے آپ کو لندن بھجوانے کے لیے عمران خان کو مجبور کیوں کیا, اور کیا آپ نے بدلے میں دیا؟ کیا آپ بتانا یہ پسند کریں گے پوری قوم کو کہ جنرل باجوہ کے سسر سے آپ کو کیا ملا اور آپ کا کیا تعلق تھا, جنہوں نے عمران کی حکومت گرانے کے لیے آپ سے معاملات طے کیے؟ اور کیا آپ یہ بھی بتانا پسند کریں گے کہ ڈیل کے باوجود جنرل باجوہ آپ کو ریٹائرمنٹ سے پہلے وطن واپس لانے پر کیوں کامیاب نہیں ہوئے؟ اور اگر آپ قوم کو یہ سچ بتا دیں تو آپ کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ہونے کے باوجود چیخ و پکار کی حقیقت قوم کو سمجھ آ جائے گی. آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ویورز, یہ حالات ہیں, یہ ہیں نواز شریف صاحب جو لندن میں بیٹھ کر تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں, اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی ایسا لگتا ہے کہ ایک دباؤ میں ہمیں نظر آ رہی ہے. آپ کو ویورز یہ بتا دیں کہ خان صاحب کے خلاف پولیس متحرک ہو چکی ہے. جیسے عمران خان نے خود یہ بتایا تھا کہ لندن پلان کے تحت ان کے خلاف کارروائیاں تیز کی جا رہی ہیں, اب پولیس کو متحرک کر دیا گیا ہے. اور خبر کے مطابق پولیس نے عمران خان کو 4 مختلف مقدمات میں تفتیش کے لیے طلب کیا ہے. اسلام آباد پولیس نے عمران خان کو 10 اور 11 مئی کو شامل تفتیش ہونے کے لیے طلبی کے نوٹس جاری کیے. نوٹس میں کہا گیا تھا کہ تھانہ رمنہ میں درج مقدمہ نمبر 153 میں عمران خان پیش ہوں. اس کے علاوہ انہیں تھانہ رمنہ میں بھی مقدمہ نمبر 154 میں 10 مئی کو طلب کیا گیا ہے. تھانہ سی ٹی ڈی میں درج مقدمہ نمبر 3 میں عمران خان کو 11 مئی اور تھانہ گولڑا میں مقدمہ نمبر 143 میں بھی 11 مئی کو طلب کیا گیا ہے, اور عمران خان کو پولیس لائن ہیڈ کوارٹرز میں جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے کا نوٹس بھی جاری کیا گیا ہے. ذرائع ویورز یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کو مئی میں گرفتار کرنے کے لیے انہیں مختلف کیسز میں باہر نکلنے پر مجبور کیا جا رہا ہے,
और फिर वो किसी न किसी केस में धर लिया जाएगा और पाकिस्तान की अदालतें, खान साहब निकले हुए सड़कों पर, लेकिन अदालतें कहीं ना कहीं ज़रूर फैसिलिटेट करेंगी। खान साहब की गिरफ्तारी और हिकमत अमली पर खान साहब की भी एक जवाबी हिकमत अमली तैयार उन्होंने की है, और लंदन प्लान के तहत ना सिर्फ उनकी जान को ख़तरा है, याद रखें, बल्कि उन्हें गिरफ़्तार करने के लिए नवाज शरीफ की ख्वाहिश पूरी करने का प्लान भी बना लिया गया है। अब खान साहब की तरफ से फैसला किया गया है कि वो खुद ज़्यादा केसों में अदालत में पेश नहीं होंगे। उन्होंने अपना अटॉर्नी एक नामज़द कर दिया है, और होता ही है ना कि आप अगर मुल्क से बाहर हैं और पाकिस्तान में आपका केस चल रहा हो, या फिर ऐसे हालात आप पेश नहीं हो सकते, तो फिर कानून में इस चीज़ की भी गुंजाइश मौजूद है कि आप किसी को अटॉर्नी, पावर ऑफ अटॉर्नी दे दें और वो फिर आपकी जगह पर पेश हो जाए। नईम पंजोता, माज़रत चाहूँगा अगर मैंने ये नाम जो गलत लिया, नईम पंजोता जो हैं वो अब नुमाइंदगी करेंगे खान साहब की, और उनके पास इख्तियार होगा कि वो बयान भी दे सकते हैं। सिविल और फौजदारी केसेस में पेश नहीं हो सकते खान साहब अपनी ज़ाती मसरूफियात की बिना पर, लिहाजा अब नईम पंजोता जो हैं वो पेश होंगे, और ये एक जवाबी हिकमत अमली है जो खान साहब की तरफ से तैयार की गई है। और ये भी आपको बता दूं कि अगर कोई बयान देना मकसूद हुआ तो वो बयान भी दे सकेंगे। व्यूअर्स, ये शो था आज का हमारा, अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।